अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। टेस्ट स्मैशर में आप सबको खुशामदीद। इस वीडियो में हम सिस्टम बसेस के बारे में जानेंगे कि सिस्टम बस क्या होता है, इसकी टाइप्स कितनी हैं और कौन कौन सी है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। A bus is a data communication path over which information is transferred. बस डेटा कम्युनिकेशन पाथ है, यानी जिस पे हम डेटा को कम्युनिकेट कर सकते हैं, डेटा को सेंड कर सकते हैं, डेटा ट्रैवल हो सकती है इस पर। तो वो पाथ, वो वेज जिस पर हम डेटा को एक जगह से दूसरी जगह कम्युनिकेट करते हैं, तो इस पाथ को, उस वेज को, उस वायर उसको जिस पर डेटा कम्युनिकेट होता है, तो उसको बसेस कहते हैं। सिस्टम बस कनेक्ट्स द सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट टू मेन मेमोरी एंड इनपुट आउटपुट डिवाइसेस ऑन मदरबोर्ड। ये मदरबोर्ड पे होते हैं, छोटे छोटे वायर होते हैं, फाथ्स होते हैं, और ये जो है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, मेन मेमोरी और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट करते हैं। तो सिस्टम बसेस मेरे ख्याल से आपको समझ आई होगी कि सिस्टम बसेस क्या है। ये मदरबोर्ड पे छोटे छोटे वायर्स होते हैं, पाथ्स होते हैं। इसकी मदद से हम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और मेन मेमोरी और इसी तरह इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। टाइप्स पे आते हैं कि टाइप्स ऑफ सिस्टम बसेस कौन कौन सी है। पहले नंबर पर है डेटा बस। डेटा बस इज़ अ बाई डायरेक्शनल बस। ये बाई डायरेक्शनल बस है, यानी टू साइडेड है। ये दोनों साइड पे आप डाटा ट्रांसमिट कर सकते हैं इस पर। इट कैन कम्युनिकेट इन टू वेज बट इन वन डायरेक्शन एट अ टाइम। टू वेज कम्युनिकेशन आप इस पर कर सकते हैं, लेकिन एट अ टाइम आप नहीं कर सकते, यानी एट अ टाइम आप सिर्फ एक ही साइड पे डाटा को कम्युनिकेट कर सकते हैं। इट कैरीज डेटा टू एंड फ्रॉम द CPU एंड मेमोरी एज रिक्वायर्ड। ये CPU से मेमोरी तक डाटा को ट्रैवल करता है, और इसी तरह मेन मेमोरी से CPU तक, CPU से मेमोरी तक और मेमोरी से CPU तक जो डाटा कैरी होता है, ये डाटा बस के थ्रू होता है। ठीक है, यानी वो पाथ जिस पर डाटा कम्युनिकेट होता है, यानी जिस पर एग्जैक्ट जो डाटा होती है, कंटेंट्स होती है हमारी, ये जिस पाथ पे ट्रैवल होती है, जिस पाथ पे हम कम्युनिकेट करते हैं, तो उसी पाथ को हम डेटा बसेस कहते हैं, यानी इसको डेटा बस कहते हैं। इट आल्सो यूज टू ट्रांसफर डेटा बिटवीन मेमोरी एंड इनपुट आउटपुट डिवाइसेस ड्यूरिंग इनपुट आउटपुट ऑपरेशंस। और जब हम इनपुट आउटपुट ऑपरेशन करते हैं, तो इसी तरह जो मेन मेमोरी है, ठीक है, मेन मेमोरी से डेटा आउटपुट पे जाना या इनपुट डिवाइसेस से डेटा मेमोरी में आना। ठीक है, तो इसी ये डेटा जिस पाथ पे ट्रैवल होता है, इसी पाथ को हम डेटा बस कहते हैं। याद रखिए, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस क्या है, माउस और कीबोर्ड। ये जो माउस और कीबोर्ड का वायर आपको नज़र आ रहा है, डेटा जो है इस वायर में तो फ्लो हो रहा है ना, तो ये वायर डेटा बस नहीं है, बल्कि डेटा बसेस मदरबोर्ड पे लगे हुए ये जो छोटे छोटे से बारीक से वायर्स आपको नज़र आते हैं, तो इसी को बसेस कहते हैं। न कि कीबोर्ड का जो वायर है या माउस का जो वायर है, इसको डेटा बस नहीं कहते। ठीक है, अ टिपिकल डेटा बस इज 32 और 64 बिट वाइड। जो डेटा बस होता है, ये या तो 32 बिट का होगा या 64 बिट का। मैं भी जो नए सिस्टम हैं, मॉडर्न सिस्टम है, इसमें ये जो डेटा बस का साइज़ है, ये इससे भी ज़्यादा हो सकता है। ठीक है, इट मीन्स इट अप टू 32 और 64 बिट्स ऑफ डेटा कैन ट्रैवल थ्रू अ डेटा बस एवरी सेकेंड। जो 32 बिट डेटा बस है, इसके ऊपर हम एट ए टाइम या फॉर सेकंड जो है 32 बिट डेटा को ट्रांसमिट कर सकते हैं। इसी तरह अगर एक डेटा बस है, उसका साइज़ जो है 64 बिट है, तो उसके ऊपर हम फॉर सेकंड 64 बिट को ट्रांसमिट कर सकते हैं। तो ये था ऑल अबाउट डेटा बस। अब हम एड्रेस बस की तरफ आते हैं। एड्रेस बस क्या है, याद रखिए
جب میموری میں ہم ڈیٹا کو اسٹور کرتے ہیں تو ایک تو ایکچوئل ڈیٹا ہوتا ہے اور ایک اس کا ایڈریس ہوتا ہے. تو جو کنٹینٹس ہوتے ہیں یعنی جو ایکچوئل ڈیٹا ہوتا ہے وہ ڈیٹا بس کے تھرو ٹریول ہوتا ہے، لیکن جو ایڈریسز ہوتی ہے وہ ایڈریس بس کے تھرو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹریول ہوتے ہیں. ایڈریس بس کیریز ایڈریس ناٹ ڈیٹا. ایڈریس بس جو ہوتی ہے وہ ڈیٹا کو نہیں کیری کر رہا بلکہ ایڈریسز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتا ہے. Before data or instructions can be written from memory or read to memory by CPU or input-output devices, an address must be transmitted to memory over the address bus. اس کا مطلب کیا ہے؟ جب ہم میموری میں کسی ڈیٹا کو میموری میں رائٹ کرتے ہیں یا میموری سے ریڈ کرتے ہیں تو ریڈ رائٹ سے پہلے سی پی یو ایک سگنل بھیجتا ہے. سی پی یو ایک ایڈریس بھیج دیتا ہے میموری کہ کہاں پہ ڈیٹا کو سٹور کرنا ہوتا ہے، کہاں سے ڈیٹا کو ریڈ کرنا ہوتا ہے. تو یہ جو ایڈریس اباؤٹ انفارمیشن ہے وہ ایڈریس بس کے تھرو ٹرانسمٹ ہوتی ہے، یعنی کہ جو ایڈریس بھیج دیا جاتا ہے وہ ایڈریس بس پر بھیج دیا جاتا ہے. نمبر آف لائنس ان ایڈریس بس ویریز فرام سسٹم ٹو سسٹم. جو نمبر آف لائنس ہوتی ہے ایڈریس بس میں یہ ایک سسٹم سے دوسرے سسٹم سے مختلف ہوتی ہے، یعنی مختلف مینوفیکچررز میں مختلف آرکیٹیکچرز یہ مختلف نمبرز بناتے ہیں. An 8-bit address bus can carry 2 power 8 for example 256 unique addresses. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہمارے پاس ایڈریس بس 8 بٹ کا ہو تو یہ 256 یونیک ایڈریسز کو کیری کر سکتا ہے. اسی طرح اگر ایک ایڈریس بس 16 بٹ ہے تو یہ 65,536 یونیک ایڈریسز کو کیری کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بات سمجھنے کی کوشش کرے کہ ہمارے پاس میموری میں ایک ایڈریس ہوتا ہے اور ایک ایکچول کنٹینٹس ہوتی ہیں. سپوز ایک لوکیشن ہے، اس پر ہمارے پاس 3 لوکیشنز ہیں 2 3 5 اس میں لکھا ہوا ہے. یہ جو 2 3 5 ہے اس کا ایکچول کنٹینٹس ہے، یعنی یہ ڈیٹا ہے، اور اوپر اس پہ ایک انڈیکس نمبر دیا جاتا ہے، یعنی کہ اس کا اپنا ایک ایڈریس ہوتا ہے ہر لوکیشن کا. تو یہ جو ایکچول کنٹینٹس ہوتے ہیں یہ ڈیٹا بس کے تھرو ٹرانسمٹ ہوتے ہیں، اور یہ جو لوکیشن نمبرز یا ایڈریسز ہوتی ہے یہ ایڈریس بس کے تھرو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسمٹ ہوتی ہے. نیکسٹ ٹائپ پہ چلتے ہیں، کنٹرول بس. کنٹرول بس کو اسٹڈی کرنے سے پہلے میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ کنٹرول یونٹ کے بارے میں آپ تھوڑا بہت پڑھ لیں. کنٹرول یونٹ کا فنکشن دیکھ لیں، کنٹرول یونٹ کا کام کیا ہے. تو کنٹرول یونٹ اسپیشل ٹائپ کے سگنل جنریٹ کرتے ہیں. جب ہم میموری سے ڈیٹا کو ریڈ کرتے ہیں تو یہ ایک سگنل جنریٹ کرتا ہے ریڈ. اسی طرح جب ہم رائٹ کرتے ہیں تو یہ رائٹ سگنل جنریٹ کرتا ہے. کنٹرول یونٹ کی بات کر رہا ہوں. اسی طرح جب سسٹم میں انٹرپٹ آ جائے تو یہ انٹرپٹ کا سگنل بھیج دیتا ہے، اور اسی طرح بہت سارے سگنل جنریٹ کرتا ہے کنٹرول یونٹ. تو بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو سگنل جنریٹ ہوتے ہیں اس کے لیے بھی کچھ نہ کچھ فات کی ضرورت تو ہوگی، کسی نہ کسی چینل کی ضرورت تو ہوگی. تو وہ چینل، وہ فات، وہ ویز جس پر یہ کنٹرول سگنلز ٹریول ہوتی ہے، یہ کنٹرول سگنلز ٹرانسمٹ ہوتی ہے، تو انہی فات کو، انہی وائرز کو، انہی چینلز کو ہم کنٹرول بس کا نام دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اگر شارٹلی میں سمپل سا کہوں کہ ڈیٹا بس کا کام ہے ڈیٹا کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانا. اسی طرح ایڈریس بس کے اوپر ایڈریسز ٹریول ہوتی ہے. اسی طرح کنٹرول بس کے اوپر کنٹرول سگنلز وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچ جاتے ہیں، یعنی کہ ٹریول ہوتے ہیں.
The size of a typical control bus is from 8 to 16 bits. اور جو سائز ہوتی ہے کنٹرول بس کا تو وہ 8 سے 16 بٹس تک ہوتی ہے. یہ بھی ایک سسٹم سے دوسرے سسٹم سے ویری ہوتی ہے، مختلف ہوتی ہے. وہ مینوفیکچرر پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس نے کس طرح بنائی ہے. تو ہے یہ تھا آل اباؤٹ سسٹم بسز اور اس کی جو ٹائپس ہے. تو امید ہے اس ویڈیو سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا. ایٹ دا اینڈ آئی ول ریکویسٹ یو ٹو پلیز سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل اینڈ لائک دا ویڈیو اینڈ شیئر with your friends. Thank you so much.